सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। आज का वीडियो ये इसलिए है कि बहुत सारे भाई ये कहते हैं कि हम वजीफे करते हैं नाकामी नहीं मिलती है, तो उन भाइयों के लिए बहुत अहम तरीन टॉपिक आज मैं लेकर के हाजिर हुआ हूँ। आप वजीफे पढ़ते हैं तो आप पर कामयाबी के असरात नज़र क्यों नहीं आते? आप जो है बहुत सारे वजीफे पढ़ लिए, हर वजीफे में नाकामी क्यों मिलती है? उसकी अहम वजह हो सकता है आप पर ऐसी बंदिशों के आसार हो कि आप कुछ भी करें असर ना हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है सुने आप। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि बंदिश ऐसे कर दी जाती है। जैसे एक रूम है, उस रूम को चारों तरफ से बंद कर दिया जाए, किवाड़े भी ना हो और इंसान को बंद कर दिया है, तो बताओ कुछ होगा कि नहीं होगा? जब तक के मोटे हाई फाई घन नहीं लगाओगे तुम दीवार में तो कुछ होगा? जब तक घन नहीं लगने, जब तक दीवार भी नहीं टूटेगी, इंसान घुट के मर जाएगा। तो ऐसी ही बंदिशें भी होती हैं। तो अगर आप वजीफे पढ़ते हैं नाकामी मिलती है, आपके कारोबार में तरक्की नहीं मिल रही, आपको क्या करना चाहिए? आपकी दुकान पे भीड़ तो बहुत दूर की बात है, आपकी दुकान पे मजमा इकट्ठा होने लगेगा इंशाल्लाह। अगर मेरी बात पर आज की अमल किया तब सुने किस किस चीज़ में ये काम आएगा आपकी, और नाकामी क्यों मिलती है, तमाम बातें मैं बताऊंगा आपको एक के बाद दीगर। मगर पहले बात सुनिए आपको नाकामी वजीफे में क्यों मिलती है ये भी बताऊंगा, और आपकी दुकान पर भीड़ लगेगी, मजमा इकट्ठा हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला अगर आज का वीडियो मेरा आपने स्किप ना किया तब, वरना मैं इस चीज़ के बारे में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं लेता। इंशाअल्लाह आप कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह पाक आपको शोहरत व बुलंदी अता फरमाए। देखिए, आपके कस्टमरों में अगर किसी ने बंदिश लगा दी है तब आप वजीफे पढ़ेंगे बड़ा मुश्किल से कम असर करेंगे। क्यों? क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें जिनकी इजाज़त नहीं होती और हम समझ भी नहीं पाते। या आखिरकार देखिए, आपको बुखार है, आप पेट के दर्द की दवा मांगेंगे तो जाहिर सी बात है पेट के दर्द की दवा पेट के दर्द का काम करेगी, बुखार की दवा बुखार का काम करेगी। आप सोचे कि पेट के दर्द की दवा बुखार में काम कर जाए तो ऐसा थोड़ी होगा, ऐसा नहीं हो सकता ना। तो अब किसी ने बंदिश आपके ग्राहकों में लगाई है तो आप दुकान की तरक्की की बात कर रहे हैं, किसी ने आपकी दुकान पर बंदिश लगाई है, आप ग्राहकों को चेचे में कर रहे हैं, तो इस तरीके से ग्राहकी टूट जाती है इंसान की। इंसान कश्मकश में हो जाता है कि यार वजीफा कौन सा पढ़ूं, ग्राहक आने का पढ़ूं। अब ग्राहक आने का वजीफा तुम पढ़ रहे हो, किसी ने दुकान में बंदिश लगा दी तो क्या करोगे भाई? तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको बहुत बारीकी से समझना बड़ा ज़रूरी रहता है। अल्लाह पाक आपको कामयाबी अता फरमाए। देखिए, मैं दो रास्ते आपको बताऊंगा, इंशाअल्लाह उसमें नाकाम नहीं होंगे आप। मगर उससे भी पहले दो बातें मेरी और सुन लीजिएगा। आप हमारे हाथ में ये अंगूठी देख रहे हैं, ये बहुत ही पावरफुल अंगूठी होती है। ये आप हाथ में डाले रहेंगे, नमाज पढ़ेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। वरना कुछ अंगूठी ऐसी होती है जिनके बाद नमाज दोबारा लौटाना वाजिबुल अदा होता है। तो ये अंगूठी वो है जो आपके हाथ में रहेगी, कभी भी आपको असराती मामलात नहीं होने देगी, न जिन्नाती असरात, न शय का हमला, न किसी भी तरीके की शय के मासले आप पर नहीं होंगे इंशाल्लाह। अगर आप जो है इस अंगूठी को हमारे अपने हाथ के अंदर रखते हैं, अगर आपको चाहिए तो आप ज़रूर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, जिसका हदिया कुल 2000 रुपये की कीमत का। रेट तो अच्छा खासा है मगर इसका काम भी बहुत अच्छा खासा है भाई मेरे। तो अब उसी के साथ साथ अगर आपकी दुकान में किसी ने बंदिश लगाई है, कारोबार आपका ठप है, बिल्कुल बंद होने की कगार पर है, तो इस तरीके से उस चीज़ को मामलात में जहन में रखते हुए हमने बहुत ही पावरफुल अगरबत्तियाँ जो हिंदुस्तान नहीं बल्कि दुनिया के कोने कोने में पहुंच रही हैं, वो हमने स्पेशली अगरबत्तियाँ हमारी आप मंगवा सकते हैं। दुकान के तमाम मामलात को तार तार कर देंगी, कस्टमरों में बंदिशें हैं वो भी दूर कर देगी, यानी दुकान के अंदर जितनी गंदगी है सब में फिल्टर कर देगी, आप ये समझिएगा, है नहीं? तो वो बड़ा मुफीद हमारी अगरबत्तियाँ हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप ज़रूर कॉन्टेक्ट करें, अभी ऑर्डर कीजिएगा, दिए हुए नंबर पर जरूर कॉल कीजिएगा। अल्लाह पाक आप हज़रात को कामयाबी और कामरानी अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो आइए, कारोबार कैसे चले, हमें नाकामी कहाँ मिलती है, नाकामी क्यों मिलती है, इसकी वजह क्या है? देखिए, जब हमें तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी नहीं होती है तब हमें नाकामी मिलती है, और हम बगैर इजाज़त के करते हैं तब हमें नाकामी मिलती है। बहुत सारे लोग ऐसे कि नहीं हज़रत हमारे तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी दुरुस्त है। जब मैंने फ़ोन कॉलिंग पर उनसे सुना कि बताइए आप कैसा पढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल निपट थे यार। अब तुम निपट होकर के, एक बुरा नहीं मानना मेरी बात का, अब तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी हमें नहीं आती, अब हम दोष दे कि यार इमरान रज़वी साहब ने ऐसा वजीफ़ा बताया कि बिल्कुल कुछ हुआ ही नहीं, तो इसमें खामी इमरान रज़वी की थोड़ी है ना। आप तलफ़्फ़ुज़ अच्छे कीजिएगा, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमाने वाला है। अगर दिल जमी के साथ आप अल्लाह का जिक्र करेंगे तब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहमतों को नाज़िल फरमाएगा, है नहीं? अल्लाह पाक आपको कामयाबी अता फरमाए, मैं तो दुआ करूँगा। तो तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख्याल और वक्त का खास ख्याल रखेंगे आप, और आपको तरक्की कैसे मिलेगी वो भी आप सुनिएगा। एक अल्लाह के वली थे जिनका वाक़या मैंने पढ़ा था,
تو ایک ان کا مرید آیا، آنے کے بعد کہنے لگا کہ سرکار میرے کاروبار نہیں چلتا، پتہ نہیں کیا معاملات ہیں، آپ کوئی دعا فرما دے۔ تو آپ نے کہا دیکھ میں دعا نہیں کروں گا، مگر جا اب تیری دکان پہ کوئی گراہک آئے نا تو اس سے کہنا سامان یہ اتنے کو دیا ہے، تو اپنے ہاتھ سے تول لے اور چلا جا۔ بس اتنا جملہ بولا تھا اللہ کے ولی نے۔ مگر بھیا ہم بھی بہت ہائی فائی والے ہیں، مانگ رہا ہے 1 کلو تو دے رہے ہیں 1.25 کلو۔ ایسا مت کیجیے گا، حرام کمائیں گے حرام میں چلا جائے گا، جائز کمائیے ایک کمائیے گا، اللہ خوب برکتیں عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ کے ولی نے کہا کہ جا اس سے کہہ دے کر خود تول لے۔ اب کچھ وقت گزرا، اللہ نے اس کو اتنا امیر بنا دیا کہ سونے کے واٹ اس کے ہو گئے۔ ایک تاجر کے سونے کے واٹ جب ہوئے تو چکر میں پڑ گیا کہ یار اللہ نے کتنی، اللہ کے ولی کی زبان میں کتنی تاثیر ہوتی ہے کہ میں نے کسٹمر سے کہا کہ تول لو، تو انہوں نے تولا اور میرے کاروبار میں اتنی برکت کہ میں نے باٹ تک سونے خرید لیا۔ اب اللہ کے ولی کی بارے میں کہا چلو چل کے دیکھتے ہیں کیا مسئلہ ہے، مل کے آتے ہیں اللہ کے ولی سے جنہوں نے یہ تجربہ بتایا تھا۔ کہا سرکار آپ کی دعا نے بڑا اثر کیا اور میں نے سونے کے باٹ خرید لیے، آپ کی دعا نے بڑا اثر کیا، آپ کے وظیفے نے بڑا اثر کیا کہ میں نے سونے کے باٹ خرید لیا حضرت۔ اتنا جب جملہ بولا تو اس تاجر نے سونے کے باٹوں کو لے کر کے حاضر ہوا اور اللہ کے ولی نے کہا جا سونے کے باٹ جا کے دریا میں ڈال دے، سونے کے باٹ جا کے دریا میں ڈالا۔ اب اس نے یار دل میں خیال آیا کہ یار سونے کے باٹ دریا میں ڈال دوں، اب یار ظاہر سی بات ہے کہ سونے کی لونگیاں گم جاتی ہے چھوٹی سے، تو انسان چکر میں پڑ جاتا ہے۔ تو سونے کے باٹ بھی 1-1 2-2 5-5 25-25 کلو کا باٹ تو آپ جانتی ہیں کتنا ہائی فائی ہوگا پھر۔ تو اس نے کیا کیا، ارے ہویا کوئی بات نہیں ہے یار، یہ باٹ بھی تو اللہ کے ولی کی دعا سے ملی ہے، کوئی بات نہیں ڈال دیتا ہوں دریا میں۔ انہوں نے جا کے دریا میں ڈال دیا۔ اب ایک دوسرے ملک سے آ رہا تھا قافلہ اس کے پاس سامان لینے کے لیے، تو وہ قافلہ جب دریا وہ پار کر رہا تھا دریا کو، تو دیکھا کہ راستے میں کوئی چیز لگی پیر میں، انہوں نے ہاتھ ڈالا، اٹھایا تو سونے کے باٹ۔ انہیں پتہ لگ گیا کہ یہاں پر کوئی اور چیز نہیں، سونے کے باٹ تو یہاں ایک ہی تاجر رکھ سکتا ہے اور رکھتا ہے، ہم نے اسی کے پاس دیکھے، ورنہ اس ملک میں کوئی نہیں رکھتا۔ تو انہوں نے اٹھایا کہ چلو اپنا اسی کے پاس سامان لینے جا رہے ہیں، اس کے باٹ اس کو دے دیں گے، سونے کے باٹ۔ اب اللہ کے ولی نے جو دعا کی تھی اس کے لیے، تو وہ تو دکان میں بیٹھا ہوا تھا، اب یہ سونے کے باٹ تاجر لے کر کے اس کے پاس پہنچ گئے۔ کہا سر یہ آپ کے باٹ دریا کے اندر؟ اب یسون نے دیکھا، اٹھ کے کھڑا گیا کہ ہے یار سونے کے باٹ یہاں پہ؟ اب باٹ اٹھایا اور اللہ کے ولی کی بارگاہ میں ترنت پہنچ گیا۔ کہا ابھی رکو میں ابھی آیا پہلے۔ اب جانے کے بعد کہا سرکار جھوٹ نہیں سچ بول رہا ہوں کہ میں یہ باٹ دریا میں ڈال کے آیا تھا، مگر ایک قافلہ میرے پاس آ رہا تھا، اس کے پیروں میں لگے، اٹھا کے میرے پاس لے آیا۔ تو اللہ کے ولی نے کہا تھا کہ جائز کماؤ گے تو کہیں نہیں جائے گا۔ تو سونے کے باٹ اس تاجر نے لے لیے، اتنا امیر تاجر ہو گیا وہ۔ تو اگر آپ ویڈیو پر عمل کریں گے یعنی اچھا کمائیے، اچھا یعنی جائز کمانے کی کوشش کیجیے۔ ہاں بندش کاروبار میں ہیں تو اس تعلق سے کانٹیکٹ کیجیے، ہم مکمل آپ کی ہیلپ کریں گے۔ ہماری اگربتی منگا لیجیے، آپ انگوٹھی منگا لیجیے، یا اس کے علاوہ اگر آپ کو پریشانی ہے تو آپ ہندوستان میں دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، آپ ضرور کانٹیکٹ کریں، ہم آپ کی مدد بھی کریں گے، ہیلپ بھی کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اتنا ہی سمجھانا آج کا ضروری تھا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے عمران رضوی کو دے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ خدا